नासिर हुसैन शाह कहते हैं पीपल्स पार्टी के साबिक वज़रा के खिलाफ प्रोपेगेंडा मुहिम चलाई जा रही है। जब भी इंतखाबात आते हैं पीपल्स पार्टी के मुखालिफ इस किस्म के हथकंडे इस्तेमाल करते हैं। इलेक्शन कमीशन फौरी तौर पर आम इंतखाबात का शेड्यूल जारी करे। दुबई में मुलाकात में आसिफ जरदारी ने इंतखाबी मुहिम तेज करने की हिदायत की। निसार खोड़ो बोले, निगरान हुकूमत ने मुकर्रर वक्त पर इलेक्शन ना कराए तो अवामी रद्द-ए-अमल देखना। सब जानते हैं पीपल्स पार्टी की तहरीकें कैसी होती हैं। आइंदा आम इंतखाबात में किसी जमात से इत्तेहाद नहीं होगा। पीटीआई 3 टुकड़े हो चुकी, उससे इत्तेहाद का क्या सोचना। पीपल्स पार्टी ने तरक्याती फंड्स मुंजमद करने का फैसला गैर कानूनी करार दे दिया। सेनेटर ताज हैदर ने चीफ इलेक्शन कमिश्नर के नाम खत में लिखा, इलेक्शन एक्ट में तरमीम के वक्त खदशा जाहिर किया गया था कि तरक्याती स्कीम्स को रोका जा सकता है। तवक्को नहीं थी कि इलेक्शन कमीशन गैर आइनी अवाम दुश्मन इक़दाम उठाएगा। सिंध में मुतासरीन सैलाब के घरों की तामीर की स्कीम पहले से चल रही है। इलेक्शन कमीशन फौरी जारी तरक्याती स्कीम्स के फंड्स के इजरा का हुक्म दे। सिंध में ज़मीनों की मुबैना गैर कानूनी अलॉटमेंट और रेगुलराइजेशन का मेगा स्कैंडल। महकमा रेवेन्यू के मुख्तियार कारों से तलबी पर गैर वाज़े और नामुकम्मल रिकॉर्ड देने का इंकशाफ। गैर वाज़े और नामुकम्मल रिकॉर्ड देने पर 11 मुख्तियार कारों को मुअत्तल किया जा चुका। महकमा लैंड यूटिलाइजेशन ने 14 मुख्तियार कारों से रेगुलराइजेशन की तफसील तलब कर ली। ज़राए के मुताबिक बेश कीमत सरकारी ज़मीनों की अलॉटमेंट एंट्रीज का रिकॉर्ड जाहिर नहीं किया जा रहा। सुप्रीम कोर्ट की पाबंदी के बावजूद कराची में कीमती सरकारी ज़मीनों की म्यूटेशन की गई। निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ कहते हैं कि 9 मई के वाक़यात का हदफ मौजूदा आर्मी चीफ और उनकी टीम थी। 9 मई को मुल्क में बगावत और खाना जंगी की कोशिश की गई। 9 मई के मुल्ज़िमों के खिलाफ इंतकामी कार्रवाई नहीं हो रही। कानून के मुताबिक कार्रवाई न हुई तो निगरान हुकूमत फरीक बनेगी। मजीद बोले कि बिजली ऐसा मसला नहीं जिस पर पहिया जाम हड़ताल की जाए। इस तबके से हमदर्दी है जिस पर बिजली बिलों का बोझ है। सूबों को एतमाद में लेकर दुकानों की जल्द बंदिश के फैसले का निफाज होगा। बिजली के मामले पर जल्दी में ऐसा फैसला नहीं करना चाहते जो वापस लेना पड़े। अदालती निज़ाम के लाडले को बाहर जाने की क्या जरूरत। इस बार कठपुतली को पाकिस्तान की आलमी बदनामी के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है। साबिक वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह की चेयरमैन पीटीआई पर तनकीद। बोले, जिनका बंदा है वो बचाने की कोशिश कर रहे हैं। पहले हीरो बनाया, फॉरेन फंडिंग की इक्तिदार दिलाया गया। उसने पाकिस्तान की मईशत तबाह की और नौजवानों के जहन में बारूद भरा। तलाल चौधरी कहते हैं मुआशी तबाही के जिम्मेदार चेयरमैन पीटीआई हैं। आलमी अदालतों में दिफा करने के बजाय एतराफ़ जुर्म करें। चेयरमैन पीटीआई एनआरओ की फरियाद सामने आकर करें। वो घड़ी चोर, साइफर के साजिशी और 9 मई के मुजरिम हैं। मुस्लिम लीग नून की सीनियर नायब सदर मरियम नवाज से अमरीकी सफ़ीर डोनाल्ड ब्लूम की मुलाकात। अमरीकी सफ़ीर की मरियम नवाज से मरी में उनकी रिहाइश गाह पर मुलाकात हुई। दोनों मुल्कों में तारीखी तवील मुद्दती दो तरफ़ा ताल्लुकात की अहमियत पर तबादला ख्याल, तिजारत, मईशत, सलामती, अमन और इलाक़ाई इस्तेहकाम समेत बाहमी ताउन के फ़रोग़ की अहमियत पर जोर दिया गया। मरियम नवाज शरीफ ने कोरोना और सैलाब के मौके पर अमरीका के ताउन को सराहा। निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ ने यह नहीं कहा बिजली के बिल मसला नहीं। उनकी गुफ्तगू को सियाको सबाक से हटकर पेश किया गया। निगरान वज़ीर इत्तलात मुर्तज़ा सोलंकी की वजाहत। बोले, वज़ीर आज़म आलमी मुआहिदों की खिलाफ वर्जी किए बगैर रिलीफ देना चाहते हैं और इसके लिए कोशा हैं। वफाकी वज़ीर इत्तलात की गिलगित बल्तिस्तान में पाक फौज की तैनाती की तरदीद। ट्वीट में लिखा, गिलगित बल्तिस्तान में सूरत हाल मुकम्मल तौर पर पुरअमन और तजारती मराकज़ और तालीमी इदारे खुले हैं। बिजली के बिल्स पर एहतजाज, जमात इस्लामी को महंगा पड़ा। कराची में बिजली की कीमतों में इजाफे के खिलाफ एहतजाज, जमात इस्लामी के रहनुमाओं और कारकुनों पर मुकदमा। शाह लतीफ टाउन पुलिस स्टेशन में दर्ज मुकदमे में हंगामा आराई और सड़क बंद करने की दफात शामिल की गई। हंगामा आराई में मुलव्वस 8 अफराद को गिरफ्तार किया गया। 45 अफराद नामजद हुए जिनकी गिरफ्तारी के लिए छापे मारे गए। पेशावर में भी जमात इस्लामी के रहनुमाओं और कारकुनों पर मुकदमा दर्ज कर लिया गया।
امیر جماعت اسلامی پاکستان سراج الحق کہتے ہیں مہنگائی کے خلاف ہفتے کو عوام نے پرامن احتجاج کیا. مہنگی بجلی کے خلاف کامیاب ہڑتال سے عوام نے پیغام دے دیا. وہ IMF معاہدے نہیں مانتے. افسوس نگراں وزیر اعظم نے مہنگائی اور بجلی بلوں کو نان ایشو کہا. مصنوعی معاہدے کر کے قوم کو اندھیرے میں رکھا گیا. ان معاہدوں کے خلاف سپریم کورٹ جائیں گے. حکومت کا ارادہ بجلی کا فی یونٹ 90 روپے کرنا ہے. ملک میں مہنگائی کا طوفان ہے. نگران حکومت مہنگائی کنٹرول کرنے کے لیے اقدامات کر رہی ہے. گورنر سندھ کامران تیسوری کی میڈیا سے گفتگو. بولے پاکستان اور عوام شدید مشکلات سے دوچار ہیں. ملک میں بجلی کا بحران ہے جسے کوئی ایک پارٹی حل نہیں کر سکتی. ملک کو مشکل حالات سے نکالنے کے لیے سیاسی رہنماؤں کو مل کر کام کرنا ہوگا. پیٹرول اور بجلی کے بعد اشیاء خورنوش کی قیمتوں میں بے تحاشا اضافہ. غریب کے لیے سبزی اور پھل خریدنا ایک خواب بن گیا. ادرک 1000 روپے، لہسن 492 روپے اور مٹر 270 روپے کلو فروخت. سیب 160، آلو بخارا 340، انگور 320 روپے کلو. سستے بازار مہنگائی بازاروں میں تبدیل ہو گئے. کوئٹہ میں چینی ایک ہفتے میں 25 روپے مہنگی، 220 روپے فی کلو ہو گئی. کراچی میں لیاقت آباد ڈاک خانہ پر راشن نہ ملنے پر خواتین کا احتجاج. خواتین نے سڑک پر دھرنا دے کر ٹریفک کی آمد و رفت بند کیے رکھی. گاڑیوں کی طویل قطاریں لگی رہیں. مظاہرین کے مطابق فلاحی تنظیم نے راشن تقسیم کرنے کا اعلان کیا تھا. وہ صبح 9 بجے سے شام تک یہاں کھڑی رہیں. پولیس کی بھاری نفری نے موقع پر پہنچ کر احتجاج ختم کرایا. سندھ میں دواؤں کی کمی، میڈیکل سٹورز پر بلیک میں فروخت. ڈائریکٹر جنرل ہیلتھ نے چیف ڈرگ انسپیکٹر کو میڈیکل سٹورز کے خلاف کارروائی کا حکم دے دیا. کہا کہ ڈرگ انسپیکٹرز موسمی بیماری اور لائف سیونگ ادویات بلیک میں فروخت کرنے والوں کے خلاف کارروائی کریں. مختلف دواؤں کی کمی اور بلیک میں فروخت کا سلسلہ کئی ماہ سے جاری ہے. 18ویں ترمیم کے بعد ادارے صوبائی حکومتوں کے ہتھے چڑھ گئے. کراچی کے صحت کے معاملات ان کے ہاتھ چلے گئے جن کا شہر سے تعلق نہیں تھا. MQM پاکستان کے کنوینئر ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی کا تقریب سے خطاب. بولے ملک کی پارلیمنٹ، وزراء اور ان کی امارات سب کراچی کی مرہون منت ہیں. MQM کو موقع ملا تو ملک کو چلا کر دکھائے گی. نگران وفاقی وزیر مذہبی امور انیق احمد کہتے ہیں کہ گھبرانے کی بات نہیں، مسائل پر قابو پا لیں گے. قوم کو مایوسی سے نکالنا ہے. اگلا الیکشن سازگار ماحول میں ہونا چاہیے. پاکستان بہت سی عالمی طاقتوں کو کھٹکتا ہے. پاکستان کو مودی کا ہندوستان بننے نہیں دیں گے. وزیر مذہبی امور کا کراچی میں تقریب سے خطاب. CDA کے کئی افسروں کے منی لانڈرنگ میں ملوث ہونے کا انکشاف. FIA نے تحقیقات شروع کر دی. FIA کے مطابق CDA کے 20 افسر کرپشن، منی لانڈرنگ اور ریکارڈ ٹیمپرنگ میں ملوث پائے گئے. ٹھیکیداروں کو جعلی ادائیگیاں کی گئیں. FIA نے CDA سے تمام افسروں کی مالی تفصیلات طلب کر لیں. گجرانوالہ اور فیصل آباد میں فحش ڈانس پرفارمنسز پر وزیر اطلاعات و ثقافت عامر میر کا بڑا ایکشن. آرٹس کونسل فیصل آباد اور گجرانوالہ کے سربراہوں کو برطرف کر دیا. دونوں سربراہ تھیٹرز میں فحش ڈانس پرفارمنسز روکنے میں ناکام رہے تھے. فیصل آباد اور گجرانوالہ میں فحش ڈانس دکھانے والے تھیٹرز بھی بند. برطرف کیے گئے سربراہوں کی جگہ نئے افسر تعینات کر دیے گئے.